बैक टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। और हम बात करेंगे साबिका कबायली ज़िला मोहम्मद के एक नौजवान नजीबुल्ला मोहम्मद की, जिन्होंने अपने जेब खर्च से पैसे बचाकर मिनचई के इलाके भाईकोर में एक निजी लाइब्रेरी बना डाली है। क्या बात है। अच्छा, हम लाहौर में रहते थे और जब हम लोग स्टूडेंट थे, मैं छोटा था, मुझे होता था कि यार इलाके के अंदर तो कोई लाइब्रेरी होनी चाहिए, लेकिन इलाके के अंदर नहीं थी। लेकिन लाहौर में बड़ी बेहतरीन लाइब्रेरीज मौजूद थी। फिर भी ऐसा लगता था कि यार आसपास होनी चाहिए ना, कि आप इतना दूर नहीं जा सकते हैं कि अब आप मॉल रोड की तरफ चल रहे हैं और वहाँ पर जाकर आप लाइब्रेरी जा रहे हैं। लेकिन आप देखें कि जब आपके ज़िले में ही लाइब्रेरी मौजूद ना हो तो फिर कितनी मुश्किलात होती हैं। बिल्कुल। और लेकिन उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया कि ज़िले के अंदर उन्हें बनाए, ताकि वहाँ के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी लोग हैं जो कि पढ़ना चाहते हैं, तो फिर वो वहाँ जाके पढ़ भी सकते हैं। अच्छा, नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से पीस एंड कन्फ्लिक्ट स्टडी में एमफिल करने वाले नजीबुल्ला को अपने पसमानदा इलाके में लाइब्रेरी बनाने का ख्याल उस वक्त आया था जब निसाबी किताबें ख़रीदने के लिए उन्हें पेशावर जाना पड़ा, और वो कुछ किताबें पैसों की कमी की वजह से ख़रीद भी नहीं सके थे। तो फिर उन्हें ये ख्याल आया कि दूसरे भी ऐसे फेस कर सकते इस तरह की मुश्किल को, तो क्यों ना मैं उन लोगों के लिए बनाऊं। फिर उन्होंने ये लाइब्रेरी जो है वो बनाई। मशाल लाइब्रेरी ख़वातीन के लिए भी दूर दराज गाँव में मोबाइल सर्विस भी मुहैया करती है, और ये बड़ा ही खैर का काम है। और आप जो हैं मतलब किताब पहुँचा रहे हैं, बच्चों तक किताब पहुँचा रहे हैं, वहाँ पर बुजुर्ग आके किताबें पढ़ रहे हैं, और फिर ऐसे में हम लोगों की ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है। जब कोई शख्स ये ज़िम्मेदारी उठाए हुए है तो हम लोगों के पास जो किताबें हैं जो सिर्फ सजाने के लिए रखी हुई हैं, वो हम लाइब्रेरीज़ में भेजें, ताकि वहाँ पर जो बच्चे हैं वो किताबें पढ़ सकें और इससे इस्तिफादा कर सकें। हम बात करेंगे समाजी कहा जाए इनको, तालिब इल्म तो हैं ही। नजीबुल्ला हमारे साथ मौजूद है। नजीब, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। बहुत ही अच्छा काम आप कर रहे हैं, बहुत खैर का काम कर रहे हैं। ज़रा स्टोरी हमें बताएं कि प्रॉब्लम आपने क्या फेस किया और फिर कब फैसला किया कि ये लाइब्रेरी तो मैं भी बना सकता हूँ। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुबह सवेरे पाकिस्तान में इनवाइट करने के लिए और मौका देने के लिए। तो सर, बात ये थी कि जहाँ इलाके से मैं हूँ तो वहाँ पर एक ऑलरेडी स्कूल भी दहशतगर्द की वजह से बहुत ज़्यादा तबाह हो चुके हैं, और जिस स्कूल से मैं भी था तो वो भी मुख्तलिफ औक़ात में निशाना बनाया गया मुख्तलिफ दहशतगर्दों की वजह से। दहशतगर्दों ने इस तरह के जो गवर्नमेंट है हमारे KPK की, तो वो किताबें मैट्रिक तक सरकारी स्कूलों को फ्री देती है। तो वो तो वैसे भी हमें मिल जाती थी, लेकिन जब कॉलेज की तरफ आ जाना है तो स्पेशली गवर्नमेंट स्कूलों के, वहाँ के अक्सरियत गवर्नमेंट स्कूल में तो वही जाते हैं जिनके पास फ़ीस वगैरह और इस तरह के वो नहीं होते, प्राइवेट स्कूल के वो खर्चे वगैरह। तो ये था कि अब FSC के लिए मुझे कुछ किताबें अपनी करिकुलम की थी, नोट्स वगैरह पेशावर से लेनी पड़ती। लेने के लिए गया तो वहाँ पर बुक शॉप जो है उसमें कुछ जनरल किताबें हिस्ट्री से रिलेटेड थी, उर्दू में थी, लेकिन वो मुझे पसंद आ गई। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस टाइम मैं ख़रीद नहीं सका उन किताबों को। तो ये था कि फिर भाई जो है मेरे वो भी पढ़े लिखे हैं, अपने मास्टर वगैरह कर चुके हैं। तो ये था कि किताबें थी उनकी मुख्तलिफ जर्नलिज्म से रिलेटेड थी, या IR LLB के, और जनरल भी कुछ डिक्शनरीज वगैरह उन किताबें थी। लेकिन एक और बात मैं ऐड करता चलो यहाँ पर कि जो आपके पास अगर किताब हो तो लोग चले जाते हैं, किताब लेके चले जाते हैं, चाहे वो पढ़े ना पढ़े, लेकिन किताब वापस नहीं करते। तो ये हमारा एक वो है प्रॉब्लम यहाँ पर। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों नहीं ये किताबें ज़ाया हो रही है, तो इसको एक पूरे जो हमारी सोसाइटी है जहाँ पर अक्सरियत नौजवान किताबें ख़रीद नहीं सकते, अक्सरियत लोग गुर्बत की वजह से या और भी मसले मसाइल की वजह से, तो फिर ये था कि उन किताबों की एक लाइब्रेरी शक्ल मैंने दे दी। लाइब्रेरी का नाम मशाल रखा। मशाल हमारे पश्तो ज़ुबान में रोशनी को कहते हैं, लाइट टॉर्च को कहते हैं। और ये लाइब्रेरी चूँकि हमारा घर कच्चा घर है, तो जो बेटक था हमारे घर का एक कच्चे कमरे से, मतलब इसकी शुरुआत किया था, लेकिन एक पक्के इरादे के साथ, ताकि ये बिल्कुल लाइब्रेरी के इरादे से यकीनन आपने काम किया और आपकी नीयत भी बहुत अच्छी है। हमें नजीब भी बताइएगा कि इस लाइब्रेरी को बनाने में आपकी क्या दूसरे लोगों ने भी मदद की, या फिर आपने ख़ुद से ही जो है ये इसमें किताबें वगैरह जो है वो ला के रखी हैं, फिर या फिर आपके दोस्त वगैरह या इर्द गिर्द फैमिली में जो लोग मौजूद हैं उन्होंने आपको कितना सपोर्ट किया इसके हवाले से? जी मैडम, जो किताबें ये तो ज़्यादातर चूँकि मैं फिर आ गया अपने मास्टर्स और MPhil के लिए इस्लामाबाद नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी से, तो जो हॉस्टल के लिए ख़र्चा वगैरह मिलता था, किराया वगैरह, तो उसमें से मैं कोशिश करता कि अगर दिन में 10-20 रुपये बच जाए तो महीने में
500-600 रुपये तो ऐसे भी आ जाएंगे। तो ये यहाँ पर पिंडी में जो है सदर, तो वहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी किताबें और बहुत सस्ती मिलती है इतवार के दिन। पूरे फुटपाथ अगर चले जाए तो सदर जो पिंडी सदर है फुटपाथों में पड़ी रहती है, तो उनमें ये था कि कम कीमत में अच्छी अच्छी किताबें ख़रीद लेता। फिर मुख्तलिफ दोस्त वगैरह भी इसमें को रिक्वेस्ट किया कि आप प्लीज़ काइंडली डोनेट कर ले अगर आपके पास ऐसी किताबें हो, या सपोर्ट कर ले इस। क्या बात है नजीब, हमें ये भी बताएं कि मशाल लाइब्रेरी में कुल कितनी किताबें मौजूद हैं, और क्या करिकुलम की किताबें भी हैं कि बच्चे जो मैट्रिक के हैं, एफएससी के हैं या इवन यूनिवर्सिटीज़ के भी हैं वो वहाँ पर आकर किताबें पढ़ सकते हैं? जी सर लाइब्रेरी में तो अभी तकरीबन जो 2600 से ज़्यादा किताबें हैं, और 26 सितंबर 2021 को यानी पूरे 7 साल बाद मशाल लाइब्रेरी की 7वीं सालगिरह पर ये बच्चों की जो पिक्चर आपने दिखा दी, तो ये मशाल लाइब्रेरी फॉर चिल्ड्रन, इसका भी बाकायदा इफ्तिताह किया। और ये बच्चों की जो लाइब्रेरी है ये पूरे KPK और साबिक़ा फाटा की में वाहिद बच्चों के लिए लाइब्रेरी है जी। तो इसमें जो किताबें उसमें मुख्तलिफ करिकुलम की किताबें भी है जो हायर स्टडीज़ के लिए यानी कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए है, या मेडिकल साइंसेस है, वकालत के शुबे में, और दूसरे IR जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की तरफ जो स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे हैं तो उनके लिए भी है, लिटरेचर की है। ठीक है, ये तो अब बच्चों के लिए बड़ी अच्छा आपने उनके लिए भी आसानी कर दी। लेकिन नजीब हमें ये बताइएगा कि आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, इसको मजीद कितना आप चाहते हैं कि इसको एक्सटेंड भी करना है, आप क्या लोगों को मैसेज देना चाहेंगे? जिस तरह से आपने पहले भी कहा कि जो लोग किताब लेके जाते हैं फिर वो वापस नहीं करते हैं, इस हवाले से भी क्या कहेंगे? वो तो एक आम तरह लाइब्रेरी की किताबें तो वापस हो जाती है चूँकि लाइब्रेरी है। और इंशाल्लाह फ्यूचर में अभी इलाके में PT सेल लैंडलाइन के लिए मैंने मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से बात भी किया था ताकि हम डिजिटल लाइब्रेरीज बना सकें, क्योंकि मोहन या दूसरे जो आसपास के इलाके हैं वहाँ से तो लोग आ सकते हैं, लेकिन दुनिया भर के मुख्तलिफ लोग ज़्यादातर सॉफ्ट किताबों की डिमांड करें। तो खैर जहाँ तक मेरी एक्सेस है उसके साथ में बज़रिए व्हाट्सएप या ईमेल तो वो शेयर कर रहे थे, लेकिन एक प्रॉपर डिजिटल लाइब्रेरी भी है इसमें इंशाल्लाह। और ख़वातीन के लिए भी अलग बिल्डिंग बना दें। और ये जो बिल्डिंग था वो वहाँ पर जो पक्का बिल्डिंग था, तो वहाँ पर जो FC है फ्रंटियर कोर, तो उन्होंने फिर बना के दे दिया था किला। क्या बात है, बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं आप नजीब, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले पाकिस्तान से बात भी कर रहे थे, क्या बात है, मतलब आपको जो मुश्किलात आए आपने, मतलब देखें ना कितने लोग कामयाब हैं जो अपनी स्टोरी सुना रहे होते हैं कि जी कि हमें ये मुश्किलात थी, उसके बाद हम कामयाब हो गए और उसके बाद उनकी फैमिली जो है वो बहुत बेहतर होती गई। लेकिन जो आपको मुश्किलात हैं वो कांटे के आपने निकाले या नहीं निकाले, ये सबसे अहम है कि आने वालों को वो कांटे ना चुभें। और नजीब ने ये बड़ा बेहतरीन काम किया है कि दूसरों को इस तरह की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। उन्होंने लाइब्रेरी बना दी ताकि वो इस तरह की चीज़ों का सामना ना कर रहे हो जिस तरह की नजीब ने किया, और वो फिर इस्तेफादा भी हासिल करें लाइब्रेरी से। बिल्कुल इस वक्त उस लाइब्रेरी के अंदर मौजूद हैं और किताब पढ़ने वाले लोग आज भी मौजूद हैं और किताब उन लोगों को मैसर नहीं। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, और दूसरा ये हमजा पॉकेट मनी की अगर हम बात करें तो बच्चे पॉकेट मनी को अपनी वो खर्च कर लेते हैं, या कोई अगर जमा करनी तो अपने मकसद के लिए जमा कर लेते हैं, लेकिन नजीब ने अपने जो पैसे थे वो उनमें से बचाए और फिर उन्होंने बुक्स जाके ख़रीदी। ये बहुत अच्छी बात है और बड़ा ज़बरदस्त काम है, ऐसा करना भी चाहिए। बिल्कुल, इनको सराहना चाहिए। और आप लोग अगर डोनेट कर सकते हैं तो किताबें ज़रूर डोनेट कीजिए लाइब्रेरीज़ के अंदर। और हम कितना मतलब कि राशन मतलब कि रद्दी की टोकरी में फेंक देते हैं और फिर उसके चंद पैसे हमें मिलते हैं, तो बेहतर है कि किताबें लाइब्रेरियों को दिया करें। आप ये अतिया करें, आने वाली नस्लें भी वो किताबें पढ़ेंगी। हम आगे चलेंगे, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कारोबारी महारतें जो हैं उनको तब्दील करते रहना, बेहतर बनाते रहना और जिद्दत उसके अंदर आना, क्योंकि मईशत के लिए ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा अहम हैं। बिल्कुल, इसी सिलसिले में कारोबारी इंक्यूबेशन मराकज़ का मकसद एक ऐसा माहौल बनाना है जो छोटे कारोबारों की तरक्की में मदद के लिए साजगार भी, और उसका बड़ा मकसद उन कारोबारों को तकनीकी और माली तौर पर जिद्दत में ज़रूरी मदद के साथ उनकी तामीर बरकरार रखना और तरक्की देना भी है। अच्छा, अब हम इंक्यूबेशन सेंटर्स की बात करें, बिज़नेस इंक्यूबेशन सेंटर्स की। हम मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी देख रहे हैं कि बिज़नेस इंक्यूबेशन सेंटर्स जो हैं उनको खोला गया है, उनके इफ्तिताह हुए हैं, उसके बाद बच्चे वहाँ पर जाते हैं, वहाँ पर एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से बहुत ज़्यादा जो तख्लीकी ख़यालात होते हैं उनको सपोर्ट भी हमने सुना है किया जा रहा होता है, और कारोबार शुरू करने के लिए शायद फंडिंग में भी ये बिज़नेस इंक्यूबेशन सेंटर्स मदद कर रहे होते हैं। एक तो ज़रूरत क्या है जामियात के अंदर
بزنس انکوبیشن سینٹرز کی رسپانس ابھی تک کیسا آ رہا ہے, اس کو مزید وسعت کیسے دی جا سکتی ہے, اور پاکستانی معیشت پہ بھی کیا کوئی مثبت اثرات پڑیں گے یہ بزنس انکوبیشن سینٹرز کے, اسی پر ہم نے بات کرنی ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ڈائریکٹر انکوبیشن سینٹر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر ثنیہ زہرا ملک صاحبہ. ڈاکٹر ثنیہ السلام علیکم, گڈ مارننگ. ڈاکٹر صاحبہ, بزنس انکوبیشن سینٹر کا آئیڈیا ایک تو ہمیں یہ بتائیں کہ یہ کہاں سے ہے, اور دوسرا اس کی ضرورت کیا ہے؟ جی, بزنس انکیوبیشن سینٹر یعنی کہ آپ نے کہا کاروباری مرکز جس کے اندر آپ کاروبار کو ایک ایسا ادارہ جہاں پر آپ کاروبار کرنے کی صلاحیتوں کو اور تخلیقی صلاحیتوں کو آپ فروغ دیتے ہیں, یہ ایک ایسے ادارے کو بزنس انکیوبیشن سینٹر کہا جاتا ہے. بزنس انکیوبیشن سینٹر یونیورسٹیز کے اندر بھی ہو سکتے ہیں اور پرائیویٹلی بھی اسٹیبلشڈ ہو سکتے ہیں, لیکن یہ کہ اب ٹرینڈ یہ آ رہا ہے کہ یونیورسٹیز کے ساتھ بزنس انکیوبیشن سینٹرز جو ہیں ان کو اسٹیبلش کیا جائے. تو پاکستان کی بہت سی پرائیویٹ اور پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کے اندر بزنس انکیوبیشن سینٹرز اسٹیبلش کیے جا چکے ہیں. HSC کے تحت 30 کے قریب بزنس انکیوبیشن سینٹرز جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کے اندر کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سارے پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز کے اندر, پرائیویٹ یونیورسٹیز میں پرائیویٹ بزنس انکیوبیشن سینٹرز جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں, اور بہت عرصے سے ان کا جو ہے وہ ٹرینڈ بڑھ رہا ہے. اس کی ضرورت یہ ہے کہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ ایک فرٹائل گراؤنڈ ہیں کریٹیو آئیڈیاز کے لیے. یونیورسٹیز میں ریسرچ ہوتی ہے, یونیورسٹیز کے اندر تخلیقی آئیڈیاز جو ہیں ان کو دیٹس اے بیڈنگ گراؤنڈ فار دیم. تو ایسی جگہوں کے اندر اگر ان آئیڈیاز کو کمرشلائز کرنے کا, ان آئیڈیاز کو پریکٹیکل مارکیٹ کے اندر لے کے جانے کی فیسلٹی, اس کا ایک فورم اویلیبل ہو, تو دیٹ اٹس اے لنک بٹوین the industry and the academia. So business incubation centers are the grounds where the link between the industry and the academia is created. So جو ideas students کے پاس یا faculty کے پاس research کے through ان کے پاس نئے innovative ideas آتے ہیں, اور یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ صرف business institution کے اندر, business school کے اندر creative ideas آئیں, بلکہ آپ کے جو science related disciplines ہیں اس کے اندر بہت سارے ایسے آئیڈیاز ہیں, جیسے فار ایگزامپل آپ نے کوئی نیا کیمیکل جو ہے وہ ڈیولپ کیا ہے, کوئی فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں آپ نے کام کیا ہے, کوئی آپ نے انجینئرنگ سے ریلیٹڈ کام کیا ہے, سافٹ ویئر سے ریلیٹڈ آپ نے کوئی پروجیکٹ بنایا ہے, تو آپ نے وہاں پہ بنا کے اس کو ختم کر دیا, اور اس کے بعد اس کو پریکٹیکل آپ نے اپلائی نہیں کیا کہیں بھی مارکیٹ کے اندر, حالانکہ اس کے اندر ویلیو کریشن کا بہت پوٹینشیل ہوتا ہے. سو بزنس انکیوبیشن سینٹرز جو ہیں وہ جو ویلیو آپ ریسرچ سے کریٹ کرتے ہیں اس کو مارکیٹ کے اندر ایک ایکچوئل پریکٹیکل ویلیو میں کنورٹ کرنے کے لیے وہ ایک بیڈنگ گراؤنڈ جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جس طرح سے اس کو لنک کیا گیا ہے اگر انکیوبیشن سینٹرز کو ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس کے ساتھ, تو اس کا رسپانس کیسا آ رہا ہے؟ رسپانس بہت اچھا ہے. ہمارا جو بزنس انکیوبیشن سینٹر ہے that is established in 2021 and we have got an amazing response from the community. ہمارے پاس بہت سارے گریجویٹس اور ہمارے پاس بہت سارے الومنائی جو ہیں وہ آ رہے ہیں جو کہ بہت عرصہ پہلے سے گریجویٹ کر کے جا چکے ہیں, اور وہ انڈسٹری میں کام کر رہے تھے, لیکن جب انہوں نے سنا کہ وہ اپنا کاروبار اسٹیبلش کر سکتے ہیں اور ان کو ایسی فیسلٹیز پرووائڈ کی جائیں گی جس میں ان کو انڈسٹری سے لنک کیا جائے گا, جس میں ان کو مارکیٹ ریسرچ کرنے کی جو ایبلٹی ہے اس میں ان کو ہیلپ کی جائے گی, ان کو ان کے فائنینشیل پلانز میں بنانے کی ہیلپ کی جائے گی. تو وہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ who want to quit working and actually establish their own business, and this is actually the need of the economy کہ آپ اپنے کاروبار کر کے تو آپ یو بیکم این امپلائمنٹ پرووائڈر رادر دین این امپلائمنٹ سیکر. سو آپ جاب جو ہیں وہ کریٹ کریں رادر دین آپ جاب سیک کریں. سو یہ ایک مائنڈ سیٹ بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے, اور بزنس انکیوبیشن سینٹرز کی اسٹیبلشمنٹ سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یونیورسٹیز کے اندر ینگسٹرز کے اندر یہ مائنڈ سیٹ چینج ہو رہا ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ آپ نوکری تلاش کریں, آپ نوکری پرووائڈ کرنے کے قابل بنیں, نوکری دینے والے بن جائیں. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ انکوبیشن سینٹرز ہیں, بچے وہاں پر آتے ہیں, آئیڈیاز بہترین ہیں بچوں کے پاس, پرابلم یہ ہے کہ فنڈز نہیں ہیں آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں بزنس شروع کرنے کے لیے. اور پاکستان میں پرابلم یہ ہے کہ یار ہم بزنس کرنا چاہتے ہیں لیکن نوکری کریں گے, 10 سال بعد نوکری کرنے کے بعد پیسے اکٹھے کریں گے, پھر بزنس کی طرف آئیں گے. اس
مسئلے کے حل کے لیے بزنس انکیوبیشن سینٹر کیا کرتا ہے؟ جی بزنس انکیوبیشن سینٹر کا ایک بہت بڑا رول ہے آپ کو فائنینشیل مارکیٹ کے ساتھ کنیکٹ کرنا، اور یہ کہ یہ ایک پورا ایکو سسٹم ہے بزنس انکیوبیشن کا، یعنی کہ جو انٹرپرینورز ہیں ان کو ڈھونڈنے کا، ان کو ڈیولپ کرنے کا، اور پھر ان کو مارکیٹ کے اندر اسٹیبلش کروانے کا، یہ ایک پورا ایکو سسٹم ہے۔ اس میں بہت سارے انویسٹرز ہیں جن کو آپ اینجل انویسٹرز کہتے ہیں، وینچر کیپٹلسٹ کہتے ہیں، اور بزنس انکیوبیشن سینٹرز وہ جگہ ہے جہاں پہ یہ لوگ بھی آتے ہیں اور جو انٹرپرینورز ہیں وہ اپنے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں۔ سو بزنس انکیوبیشن سینٹرز ان کو کنیکٹ کرتے ہیں آپس میں۔ سو پچنگ کمپٹیشنز ہوتے ہیں، اسٹارٹ اپ کمپٹیشنز ہوتے ہیں جس میں ان لوگوں کو انوائٹ کیا جاتا ہے، انویسٹرز کو انوائٹ کیا جاتا ہے، اور پھر وہ دیکھتے ہیں کہ کون سے پوٹینشیل آئیڈیاز ہیں، اور پھر وہاں سے وہ سلیکٹ کر لیتے ہیں، اور جب وہ سلیکٹ کرتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جو کہ آئیڈیا ان کو پوٹینشیلی جو ہے وائبل لگتا ہے اس کے اندر وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ اور یہی بزنس انکیوبیشن سینٹرز کا کام ہے کہ وہ ایک کنیکشن کریٹ کرے بٹوین اسٹوڈنٹس، فیکلٹی اینڈ دا انویسٹرز، ٹرینرز اینڈ مینٹرز۔ اچھا بالکل ڈاکٹر صاحب ہمیں بتائیے گا اس کا فیوچر کیا دیکھتی ہیں، اور معیشت پہ اگر ہم دیکھیں معیشت کی بات کریں تو یہ معیشت کے لیے کتنا سازگار جو ہے وہ ہوگا ثابت، یا کتنا فائدہ مند ہوگا؟ بہت ضرورت ہے اکانومی کو اس کی۔ پاکستان کی جو اکانومی ہے 40% آف دا GDP از کنٹریبیوٹیڈ فرام اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز، یہ اس سے زیادہ ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں گے چائنا کی اکانومی جو ہے وہ 60% ان کا GDP جو ہے وہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز سے آتا ہے، اور انہوں نے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کے تھرو اپنی اکانومی کو جو ہے وہ ڈیولپ کیا ہے۔ سو بہت ضرورت ہے آپ کی اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کو ڈیولپ کرنے کی، اور یہ اس کے اندر بہت کام ہو رہا ہے، اور گورنمنٹ کی طرف سے بھی اس اپرچونٹی کو انہانس کرنے کے اوپر بہت کام ہو رہا ہے۔ جیسے فار ایگزامپل کامیاب جوان پروگرام ہے جو کہ اس کو ڈیولپ کرنے میں اور اس میں لوگوں کو مدد کرنے میں بہت سازگار ہے، اور اس کے علاوہ HEC کی طرف سے بھی اور ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز بھی اس کے اوپر بہت کام کر رہے ہیں، اور یہ آج کے دور کی بہت ضرورت ہے۔ سو اکانومی کا اس کے اندر پاکستان کی اکانومی کو اس سے بہت جو ہے وہ فائدہ ہوگا، اور جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ انکیوبیشن سینٹرز وہ جگہ ہے جہاں پر کاروباری طبقے کے علاوہ بھی جو لوگ ہیں جو مڈل کلاس سے بلانگ کرتے ہیں وہ آ کے اپنے آئیڈیاز کو انوویشن کے تھرو مارکیٹ کے اندر لے کر آ سکتے ہیں۔ سو انوویٹیو آئیڈیاز جو ہیں وہ آپ کو کاروباری طبقے سے نہیں مل سکتے، وہ آپ کو یونیورسٹیز اور پڑھے لکھے طبقے سے مل سکتے ہیں۔ تو ان انوویٹیو آئیڈیاز کو آپ جب مارکیٹ میں لے کر آئیں گے تو ان کے اندر بہت پوٹینشیل ہوتا ہے کہ وہ سکسیسفل بزنسز بن سکیں اور وہ ایک ایکسیلریٹڈ گروتھ کر سکیں اس کے اندر۔ اچھا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ بچوں کو جب مڈل کلاس بچے خاص طور پر جب وہ بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کو یہی بتایا جاتا ہے کہ پڑھ کر آپ نے یا سرکاری نوکری کرنی ہے یا پھر آپ نے ایسی نوکری کرنی ہے کہ آپ فیملی کو سپورٹ کر سکیں، اس مائنڈ سیٹ کو ہم کیسے بدل سکتے ہیں؟ کیونکہ اس مائنڈ سیٹ کو بدلیں گے تو شاید بچے بزنس انکوبیشن سینٹر کا رخ کر رہے ہوں گے۔ ٹیچرز کی کتنی ذمہ داری ہے کہ وہ خواہ انجینئرنگ فیکلٹی ہے، خواہ وہ آرٹس کی فیکلٹی ہے، خواہ وہ بزنس اسٹڈیز کی ہے، کس طرح سے بچوں کو سمجھائیں کہ آپ لوگوں نے بزنس کرنا ہے، آپ لوگوں نے واقعی ایمپلائر بننا ہے، اپنے ایمپلائی نہیں بننا، یہ کتنی ضرورت ہے؟ یہ مائنڈ سیٹ کیسے بدلے گا؟ جی یہ مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی بہت ضرورت ہے اور اس کے اوپر بہت کام ہو رہا ہے۔ بہت سارے انسٹیٹیوشنز کے اندر انٹرپرینورشپ کے اوپر اسٹڈیز کی جا رہی ہیں، اس کے علاوہ کورسز ہیں جو کہ پرووائڈ کیے جا رہے ہیں جس کے اندر انٹرپرینورشپ سیکھنے کے بارے میں، اور یہ کہ اس چیز کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے کہ یونیورسٹیز کے کریکولم میں انٹرپرینورشپ کو ایک امپورٹنٹ ایک اسینشل ایلیمنٹ جو ہے وہ بنایا جائے، چاہے یہ کہ آپ بزنس ریلیٹڈ ڈسپلن میں پڑھ رہے ہوں یا آپ سائنس ریلیٹڈ ڈسپلن میں پڑھ رہے ہوں، آپ انٹرپرینورشپ کا یا بیسک بزنس کا جو کورس ہیں یا اس کی ٹریننگ ہے وہ آپ کو ضرور دی جائے۔ اور بزنس انکیوبیشن سینٹرز کا یونیورسٹیز میں آنے کا مقصد ہی یہ ہے تاکہ اسٹوڈنٹس کو ایکسیسیبلٹی پرووائڈ کی جائے اور پھر ان کو اویئرنیس کریٹ کیا جائے۔ سو یہ کہ انکیوبیشن سینٹرز یہ کام بھی کرتے ہیں کہ وہ اسٹوڈنٹس کے اندر اویئرنیس کریٹ کریں، ان کی ٹریننگ کریں اور ان کو ڈیورنگ دیئر اسٹڈیز یہ اویئرنیس پرووائڈ کریں کہ امپلائمنٹ لینے کی بجائے آپ امپلائمنٹ پرووائڈ کریں۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر ثنیہ زہرا ملک صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا۔ سبسیویئر پاکستان کا بہت زیادہ ضرورت ہے آج کہ آپ نوکریوں کی طرف نہ جائیں، آپ لوگ اچھی کمائی کر سکتے ہیں، بزنس آئیڈیا لے کر آئیں۔ یونیورسٹیز میں بزنس انکوبیشن سینٹرز کا ہونا دماغ بھی کھلیں گے، دماغ کھلیں گے، کوئی بزنس کے لیے آپ کام کر رہے ہوں گے اور پھر آپ نوکریاں
दे रहे होंगे। 1 करोड़ नौकरियां गवर्नमेंट नहीं दे सकती, आपने और हमने खुद मिल के देनी है। अपना से जो है ना अपनी दुनिया खुद आपने पैदा करनी है। हमें इजाज़त दीजिए, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। अपना बहुत ख्याल रखिए, वीकेंड को एंजॉय कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। सुबह